ताए-तारे मदीना ताए-तारे अंबिया मेरे आका जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ने बरगाह विच नाते रसूल मकबूल में पेश करना सारे मिल गए दरूद पाक बुलंद आवाज नाल पेश कर सो सल्लल्लाहु मंजूर करो
اکبر کو نصیب تو دور کرو دم تیری محبت تو سردا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ دم تیری محبت تو سردا گل تیرے کرم Hallelujah.